बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में आज बहुत ही प्यारा सा नुस्खा लेकर भी हाज़िर हुआ हूँ। अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें, फॉरवर्ड करें। इससे पहले कि मैं आपको बताऊं, आज की ख़ास वीडियो जो है उन अहबाब के लिए है, ख़ास करके ड्राइवर हजरात के लिए है, वो जो घर से सुबह को निकलते हैं, रात को आते हैं, सफ़र पर रहते हैं और वो एक मर्ज़ का शिकार हो जाते हैं, वो है पेशाब को रोके रखते हैं। तो मेरे भाइयों, चाहे कोई ख़वातीन है, कोई मेरी बहन है, माँ है, कोई भी है, उनसे मेरी गुजारिश है कि आज की वीडियो ज़रूर देखिएगा। पेशाब रोकने की वजह से बहुत ज़्यादा बीमारियां लग जाती हैं। अगर आपको कहीं सफ़र पर जाना है, आप घर से निकलने से पहले, या अगर आप कहीं भी ऑफिस में हैं या कहीं भी हैं, तो पहले आप पेशाब ज़रूर करके निकलिएगा। नहीं तो फिर आपका इतनी बीमारियां आपका इस्तेक़बाल करेंगी कि आप परेशान हो जाएंगे। मैं उम्मीद रखता हूं आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी। तो मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन और भाइयों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक भी करें और हमारे चैनल हकीम सुंदरवी को सब्सक्राइब भी करें। पेशाब रोकने और हाजत को रोकने से कमज़ोरी जो है, मसाने की कमज़ोरी हो जाती है, मसाने के अंदर दर्द शुरू हो जाती है। तो मोहतरम मेरे भाइयों, अगर आपको पेशाब आया हुआ है तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप अपने आप को सेहतमंद रखना चाहते हैं तो फिर पहले पेशाब करिएगा, फिर अपने काम में मगन होइएगा। कई ऐसे दोस्त देखे हैं, उनको पेशाब आ जाए, वो 2-2 घंटे 3-3 घंटे वो पेशाब ही नहीं करते। तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, पेशाब जब भी आए फौरी करने की कोशिश करें। ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगा। अगर आपने इस पेशाब को रोकने की कोशिश की तो इसके नुकसानात क्या हैं, देखिएगा इस वीडियो के अंदर। अगर आपने पेशाब को रोका तो इसके साथ आपका मसाना जो है वो कमज़ोर हो जाएगा। आपको सलसल बोल की बीमारी लग जाएगी। आप रात को सारी रात आधे घंटे बाद, घंटे बाद उठ कर आप पेशाब करते रहेंगे, तब भी आपको सुकून नहीं आएगा। आप कहीं सफ़र पर भी जाएंगे तो आपको बार बार पेशाब आएगा। कई ऐसे भी अहबाब देखे हैं जो रात को सोते हुए उनका पेशाब बिस्तर पर ही निकल जाता है। तो मोहतरम मेरे भाइयों, अगर आपको पेशाब आया हुआ है तो आपसे हमारी रिक्वेस्ट है कि आप फौरी पेशाब करें, नहीं तो इससे आपके मखसूस अज़ा जो हैं उसके अंदर दर्द होना शुरू हो जाएगी, मसाने के अंदर तकलीफ़ हो जाएगी, सर दर्द होगा। आपको इतना सर दर्द हो जाएगा कि आपको इसका इलाज नहीं होगा, आपको फारा हो जाएगा। पेशाब की रुकावट की वजह से जो पेशाब के मसाने के अंदर जो थैली होती है, इसके अंदर मसाना जिसे कहते हैं, उसके ऊपर उस पर सोजन हो जाएगी, उस पर इतना वो कमज़ोर हो जाएगा कि वो पेशाब जो होता है वो आप उसको रोक नहीं पाएंगे। बसा औक़ात ये बीमारी इतनी हो जाती है कि पेशाब को रोकने की वजह से खून के अंदर जहर पैदा हो जाती है। अक्सर दोस्त आपने देखे होंगे, इनको कड़वे शरबत पीते फिर रहे होते हैं। क्यों पीते हैं? उनके खून ख़राब हो जाता है। खून क्यों ख़राब होता है? किसी को एलर्जी हो जाती है, किसी को कुछ हो जाता है,
یہ الرجی خون کے لیے انشاءاللہ ہم خون کے اندر گندے جراثیم کا پیدا ہو جانا، یہ ایک لمبی ویڈیو ہوگی، انشاءاللہ ہم دوبارہ اس پر بات کریں گے۔ تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں، اگر آپ کو پیشاب آیا ہوا ہے، اگر آپ کو حاجت آئی ہوئی ہے، تو پہلے آپ اپنی حاجت کو کریں، پیشاب کو کریں، پھر اپنے کام میں مگن ہو، نہیں تو پھر آپ کے لیے 72 بیماریاں آپ کا استقبال کریں گی۔ بزرگوں نے بتایا کہ اس سے بھی زیادہ بیماریاں لگ جاتی ہیں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اس کا علاج چاہیے، جس کو سلسل بول کی بیماری لگ چکی ہے، یا پھر ان کو بستر پر پیشاب نکل جاتا ہے، رات کو بار بار اٹھنا پڑتا ہے، آپ کا مثانہ کمزور ہو چکا ہے، تو میرے بھائیوں ابھی سے رابطہ کیجئے گا۔ طیبہ دواخانہ، کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور۔ صرف 10 سے 15 دن میں آپ کو آرام آ جائے گا انشاءاللہ۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ کو پیشاب آیا ہوا ہے تو آپ نے پیشاب کو روک ہی رکھا، تو پھر ذہن میں رکھیے گا کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کا مثانہ پھٹ جائے۔ تو میرے بھائیوں، آج کی ویڈیو بس اتنی ہی تھی۔ میں امید رکھتا ہوں آپ سب دوست اس پر عمل کریں گے، کیونکہ پیشاب کو روکنے سے مثانہ پھٹ سکتا ہے، سر میں درد، دائمی درد ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کے جو مخصوص عضو تناسل یا جو بھی آپ کے مخصوص عضو ہیں، اعضاء ہیں، اس کے اندر اتنی تکلیف ہو سکتی ہے کہ آپ سے برداشت نہیں کر پائیں گے۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی یہ بیماری نہ ہو، تو پھر آپ نے گھر سے نکلنے سے پہلے آپ نے پیشاب لازمی کرنا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ مرض لگ چکی ہے، آپ کو یہ پرابلم ہے، تو پھر میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس کا علاج خود کرنے سے گریز کیجیے گا، کیونکہ اپنا علاج خود کرنا ایسے ہی ہے جیسے حمام والا اپنے خود سر کے بال کاٹے یا شیو کرے، تو اس کو اسرا لگ سکتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، پسند آئی ہے، تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل حکیم سنروی کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔